नस्लें खत्म होगी। पाकिस्तान करते हुए पार्टी कायम रहेगी, इमरान खान साहब का नाम कायम रहेगा। लेकिन जो नफरतें आप बो रहे हैं वो नफरतें इस मुल्क के लिए, फेडरेशन के लिए इंतहाई खतरनाक है। रियासत में कुछ मेयर होते हैं जिसपे वो कायम रहता है। रियासत जबरदस्ती कायम नहीं रह सकता, रियासत डंडे के जोर पे कायम नहीं हो सकता, रियासत इस तरह कायम नहीं रह सकता कि आप किसी के मैंडेट पे जो है वोट रखें। आपने इस मुल्क के इलेक्शन को लोगों का इत्तेमाद उठ गया। आज मैं आपको बताता हूं, मैं पार्लियामेंट में हूं लेकिन पार्लियामेंट से मेरा इत्तेमाद उठ रहा है। मैं जमहूरी बंदा हूं लेकिन मैं जमहूरियत से मायूस होते जा रहा हूं। आज वो लोग जो पार्लियामेंट पे यकीन नहीं रखते, आज वो लोग जो वोट पे यकीन नहीं रखते, आज वो लोग जो ये समझते हैं कि इस मुल्क में वोट देने वाला अहम नहीं है, वोट गिनने वाला अहम है, आज लोग उसकी बात सुनते हैं। आज लोग मंजूर पुश्तिन की बात सुनते हैं, आज लोग वारन बलोच की बात सुनते हैं, आज वो ताकतों की बात सुनते हैं जो पार्लियामेंट पे यकीन नहीं रखते। और ये इस मुल्क के लिए खतरनाक है, ये जमहूरियत के लिए खतरनाक है। अगर आप हमें सियासी एक्टिविटियां नहीं करने देते, आप हमारा मैंडेट चोरी करते, तुम्हारे पास क्या ऑप्शन है? उस दिन मैं तकरीर कर रहा था, असेंबली की तारीख से एक तकरीर गायब हो गई, कभी इस तरह नहीं हुआ। मुझे स्पीकर साहब ने कहा लेकिन फिर मुझे मौका नहीं दिया। पाकिस्तान की तारीख पढ़िए, उसने उनकी मुतालिया पाकिस्तान पढ़िए। हम आपसे डरते हैं, वो आपसे नहीं डरते। आप हमें फाइलों पे, वीडियो पे डराते हैं, हम अपनी फैमिली की वजह से डर जाते हैं। लेकिन उस दिन से डरे, उस वक्त से डरे जब जिसकी आपके पास फाइलें ना हो, जब उसकी ऑडियो वीडियो ना हो, जब उसकी बेटियां ना हो। मैं आपको बताता हूँ, एक बंदे से मैंने उस दिन बात की और इसके गवाह है मैंने साहिबान, मैंने नहीं उसकी बात हुई। उसने कहा कि खुदा की कसम मुझे अफसोस है कि मैंने वोट किया है, लेकिन खुदा की कसम मेरी बेटियां थी, मुझे मजबूर किया कि आपको अंदाजा नहीं। जो बेटियों पे आप मजबूर करते हैं, जो जिन अटकलों से आप लोगों को मजबूर करते हैं, जिस तरह आपने पार्लियामेंट को भी तौकीर किया, जिसने आप लोगों ने अदालतों को भी तौकीर किया। एक इमरान खान साहब की दुश्मनी, इमरान खान कितना जिएगा, 10 साल, 12 साल, 50, 20 साल। लेकिन आपने जो नफरतें बोई है इदारों के दरमियान और अवाम के दरमियान, आपने जो लोगों का इत्तेमाद इदारों पे खत्म किया है, ये इस मुल्क ने भुगतना है, इस सरजमीन ने भुगतना है। रियासत एक जोग्राफियाई टुकड़ा नहीं होता। मानते हैं, अगर आप हमें दहशतगर्द मानते हैं तो मेरी तो आपसे एक दरख्वास्त है कि आप उन लोगों के साथ बैठ जाए, हमारे खिलाफ कानून साजी करें, हमारे खिलाफ स्ट्रेटजी बने, ताकि हम तो आपकी नजर में ज्यादा बड़े दहशतगर्द हैं, तो छोटे दहशतगर्दों को अगली मीटिंग में बुलाए, हमें फिर नहीं बुलाए। ये तो नहीं हो सकता। आप मुझे दहशतगर्द भी समझते हैं, ये तो नहीं हो सकता। आपने मेरा मैंडेट चोरी किया, ये तो नहीं हो सकता कि जब अदालतों के फैसले मेरे हक में आते आप नहीं मानते। ये तो नहीं हो सकता। आप कानून नहीं मानेंगे और मुझसे उम्मीद रखें कि मैं मानूं, ये तो नहीं हो सकता। आप अदालतों को भी तौकीर करें और मुझसे उम्मीद रखें रियासत फैसला करे। मेरे साथ उमर अयूब साहब बैठे हैं, खड़े हैं, तकरीबन 100 से ज्यादा FIR उस पे दहशतगर्दी के हैं, मुझ पे 15-20 FIR दहशतगर्दी के हैं। रियासत फैसला करे, अगर हम दहशतगर्द है तो किस मुंह से आप हमें बुलाते हैं कि पार्लियामेंट में आके दहशतगर्दी की बात करें? आप तो फैसला करें। यहाँ पर जिसने बंदूकें उठाई है, यहाँ पर जो खुदकश में एंगेज रखेंगे तो कोई नहीं निकला, ये आपकी गलतफहमी है। जब खान साहब का झंडा होगा, उसका नाम होगा, उसकी बात होगी तो लोग निकलेंगे। मुझसे खफा हो सकते,
عمر ایوب صاحب سے خفا ہو سکتے ہیں، گلے ہو سکتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب کے ساتھ بھی لوگ اگر آج بھی ہم سے جڑے تھے عمران خان صاحب کی وجہ سے ہے۔ آپ مانے عمران خان اس ملک کا مستقبل ہے، عمران خان اس ملک کا حال ہے، اس کے بغیر سیاست کا وجود نہیں ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتاتا ہوں عمران خان سیاست کا ایک ہے، آپ جتنی 000 جمع کریں گے جب عمران خان نہیں ہوگا اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ عمران خان کی وجہ سے وہ 100 بنے گا، وہ 1000 بنے گا، وہ 10,000 بنے گا۔ میں نے سنا لوگوں نے یہ بات کی آپ کب ٹال لیں گے، میں پہلے دن سے تیار ہوں۔ یہ فیصلہ قیادت نہیں کرنا، یہ عمران خان۔ لیکن ایک بات آپ کو یہاں آج سے بتا دوں، ہر ریجن سدو سے میں ایک بات یہاں سے اسٹیج سے جانا چاہیے اور سن لیں۔ مانو گے تو ہم بھی وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اس کو جو ہے عمل کریں گے۔ اگر عدالت مانو گے تو ہم بھی وعدہ کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے آپ کو آئین سے بالا تر سمجھتے ہیں اور مجھ سے یہ امید رکھے کہ میں مانوں۔ ہمارے پاس کیا آپشن ہے؟ لوگ کہتے ہیں قیادت نے عمران خان کو ریحان کرنے کے لیے کیا کیا۔ آپ کی ہر قیادت پہ میں اختلاف کر سکتا ہوں، میں گلا کر سکتا ہوں، لیکن جو کڑا ہے ایسا بندہ نہیں ہے جس پہ 20 30 50 طرح عمر ایوب صاحب جیسے بندوں پہ 70 80 FIR ہے۔ FIR کاٹنا مذاق نہیں ہے۔ یہ بیچارے ایک عدالت سے ہو کے دوسرے پہ جاتے ہیں، ساری انرجی اس کی یہاں پہ ضائع ہوتی ہے۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ ان کو انگیج کرے، ان کو مصروف رکھے تاکہ لوگوں کو دوبارہ نہ نکالے۔ اس کی غلط فہمی ہے۔ خان صاحب نے میرے جیسے لوگوں کو صوبائی صدر بنایا جس کی حیثیت آج بھی کونسر کی نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف میں قیادت کا فقدان نہیں ہے، یہ کوئی موریثی سیاست والے لوگ نہیں ہے کہ بغیر ورکر نکل گئی تو یقین کرے آپ کو مذمت کے قابل بھی نہیں ہوگی۔ اگر ہم نکل گئے درمیان سے یا ہمارے بغیر یہ لوگ نکل گئے، ہماری برداشت کا مزید امتحان نہ لے۔ یہ جو آپ کی غلط فہمی ہے کہ ریاست جبر کرے گی، لوگوں پہ اغوا کرے گی، لوگوں پہ پایاریں کاٹے گی۔ ابھی بھی میرے عباسی صاحب سے میری ملاقات ہوئی، اس کا ایک بھائی شہید ہو گیا اور دوسرا بھائی دوبارہ جانے کو تیار ہے۔ میں کل کرک بھی میں کافی لوگوں سے جو 4 مہینے کی جیل برداشت کر چکے اور وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ سر صاحب دوبارہ کب جانا ہے۔ لوگوں کی ناراضگیاں بڑی ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ جس طاقت کے نشے میں یہ کر رہے ہیں آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ یہاں پر بہت سے لوگوں کو ہم نے دیکھا جو آج روپ بدل کے گھومتے ہیں۔ میں ان سب کو کہتا ہوں جو طاقت کے نشے میں پیرون بنے ہیں، آپ کو سوال ہوگا، ایسا نہ ہو کہ پھر آپ بھی روپ بدل کے گھومیں۔ آپ سے جو نفرت ہے وہ لوگوں کی بڑھ رہی ہے، اور میں آپ کو بتاتا ہوں، ہر جگہ یہ بات کہتا ہوں کہ ہم فیملی والے ہیں۔ ہماری آباء و اجداد نے ہمیں سکھائی تھی کہ آپ کا احترام سکھایا تھا، آپ سے محبت سکھائی تھی، جو آپ کی وجہ سے، آپ کی رویوں اور آپ کی عمل کی وجہ سے روزانہ کم ہوتی جا رہی ہے۔ آپ کا مطالعہ پاکستان اور آپ کا تاریخ ہم نے پڑھا تھا، لیکن جو نیا کل ہے، جو نئے میرے ورکر جو یوتھ ہے،